औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हम वतन के तमाम तर नाज़रीन के लिए आज एक खुशखबरी है, और खुशखबरी ये है कि हमारे हर दिल अज़ीज़ और अवामी गवर्नर्स तो पंजाब में बहुत रहे, लेकिन अवामी गवर्नर होने का सेहरा सिर्फ चंद शख्सियात के हिस्से में आया, जिनमें से चौधरी गुलाम सरवर साहब का नाम सर फहरिस्त है। आजकल पंजाब में चौधरी गुलाम सरवर साहब जो है वो न सिर्फ कोरोना, करतारपुर, कश्मीर और बहुत से और मामलात जो हैं उसमें हुकूमत की न सिर्फ मदद कर रहे हैं, बल्कि गाइडेंस और बाकी चीज़ों के हवाले से भी बड़ा वसी तजर्बा रखते हैं। यूरोप में अपनी ज़िंदगी यूके में गुजारने के बाद वतन की मिट्टी की मोहब्बत इनको खींच कर अपनी तरफ ले आई। और आइए अब चलते हैं जनाब चौधरी गुलाम सरवर साहब की तरफ, और इनसे गुफ्तगू करते हैं और पूछते हैं कि चौधरी साहब ये बताइए कि एक दुनिया की बड़ी-बड़ी तरक्की याफ्ता कौमें जिनका सर गरूर से था कि हमारे पास फैसिलिटीज़ बड़ी हैं और हम बड़े अप टू डेट हैं विद मेडिसिन्स और एवरीथिंग, तो वो कौमें जो हैं उनमें कोरोना ने बड़ी शिद्दत से तबाही फैलाई, लेकिन पाकिस्तान में कोरोना वायरस ने दम तोड़ दिया। इसके लिए आप ये किसको क्रेडिट देना पसंद करेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप सब जितने भी मेरे भाई पार्टिसिपेंट हैं आपको सलाम अर्ज करता हूं, और ये भी कहना चाहता हूं कि हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी जो भाई हैं वो हमारे मुल्क का, हमारी कौम का सासा है। आप हमारे एम्बेसडर हैं पूरी दुनिया में, और आपकी जो कंट्रीब्यूशन है उसको हम यकीनी तौर पर ट्रिब्यूट जो है वो पे करते हैं। आपने एक बहुत बड़ा अहम नुक्ता जो है उठाया है। सबसे पहले तो मैं कामयाबी जो अल्लाह ताला ने हमें दी है कोविड-19 के खिलाफ, ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है, अल्लाह का शुक्र है कि हम इससे निपटने में कामयाब हुए हैं। आपको मालूम है कि दुनिया के ताकत तरीन ममालिक, दुनिया के रिचेस्ट ममालिक जो हैं वो भी कोरोना के आगे घुटने टेक गए हैं, और अभी तक कोरोना जो है उनसे संभला नहीं। और पाकिस्तान के बारे में जो प्रेडिक्शंस थी आपने भी पढ़ी होंगी, कोई कहता था कि जी 3 मिलियन लोग जो हैं वो इसकी ज़द में आएंगे, कोई कहता था जी 30 मिलियन तक भी आ जाएंगे, 50 लोग एक दिन में जो है वो मौत की आगोश में चले जाएंगे। तो ये बड़ी फ्राइटनिंग वक्त था, बड़ा मुश्किल वक्त था। कोई भी कौम, कोई भी मुल्क, ये अनएक्सपेक्टेड एक बीमारी थी जिसके लिए कोई भी तैयार नहीं था। तो एक तो हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें हिम्मत दी, हमें सकत दी, और मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की विजन स्मार्ट लॉकडाउन और दूसरी तरफ कंप्लीट लॉकडाउन उन्होंने अंडर प्रेशर आके भी नहीं किया। हालांकि बड़ा प्रेशर था, बीमारी बढ़ रही थी, लेकिन उनका ख्याल था, उनकी विजन थी कि अगर हम कंप्लीट लॉकडाउन करते हैं तो एक तो हमारी सेहत के तो जो असरात हैं होंगे, लेकिन हमारा जो मुआशी स्ट्रक्चर है बिल्कुल तबाह हो जाएगा, लोग बेरोजगार हो जाएंगे। तो हमारी पॉलिसी जो ये थी कि स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी थी, और जो है एसओपीज हैं उनको सख्ती से अमल दरामद करने की पॉलिसी थी, और मोर इम्पोर्टेंटली लोगों को अवेयरनेस देने की जो हमारी सबसे बड़ी अटेम्प्ट थी वो ये थी कि लोगों में अवेयरनेस पैदा की जाए। आप भी माशाल्लाह पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं, और मुस्लिम वर्ल्ड के बारे में मेरी बड़ी एक सोच है कि हम कंस्पिरेसी थ्योरीज पे बहुत बिलीव करते हैं। जी हाँ, हम 9/11 को भी कंस्पिरेसी कह देते हैं, हम 7/7 को भी कंस्पिरेसी, हम हर इशू जो है उसको हम पाकिस्तान अगर तरक्की नहीं कर रहा है तो वो भी हम कहते हैं कि किसी की कंस्पिरेसी है जिसकी वजह से हम नहीं चलते। तो सबसे बड़ा हमारा तो चैलेंज था कि लोगों को ये बताना कि कोरोना वायरस इज रियलिटी, इट कैन टेक लाइव्स ऑफ द पीपल, इट कैन डिस्ट्रॉय आवर कंट्री, डिस्ट्रॉय आवर इकोनॉमी। ये अमेरिका की साजिश नहीं है, ये मस्जिदों से दूर रखने की कोई साजिश नहीं है, ये यूनाइटेड नेशन से नंबर बढ़ाकर पैसे लेने की साजिश नहीं है। तो पहले तो लोगों को ये यकीन दिलाना था कि ये एक हकीकत है और इसके असरात जो हैं
लोगों पे बहुत सख्त हो सकते हैं। ये भी हो सकता है कि हमारे अस्पतालों में बेड न रहे, डॉक्टर्स ना हो, नर्सेज ना हो और बीमारी आउट ऑफ कंट्रोल। तो अल्लाह के फजल करम से जब तक तो हमारी नेशन की एक बात आप हम जानते हैं कि जब ये किसी चीज का तहिया कर लेते हैं कि अब हमने मुकाबला करना है और दुश्मन है, तो फिर हम इंशाल्लाह कामयाब हो जाते हैं। आप 2005 का जो है अर्थक्वेक देख लें, 2010 का फ्लड देख लें, किस तेजी के साथ अपने पांव पे दोबारा हम खड़े हो गए। तो इस अवेयरनेस कैंपेन के लिए हमने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को इस्तेमाल किया, हमने प्रिंट मीडिया को इस्तेमाल किया, हमने जो फेसबुक है उसको इस्तेमाल किया, हमने ट्विटर का इस्तेमाल किया, हमने यूट्यूब का इस्तेमाल किया, हमने व्हाट्सएप ग्रुप्स में जो है इसको टारगेट किया, हमने टिकटॉकर्स जो बड़ा कंट्रोवर्शियल भी बना जब मैंने गवर्नर हाउस में उनको बुलाया था, तो उनसे भी हमने मदद ली। हमने हर टूल जो था अवेयरनेस कैंपेन के लिए बहुत जरूरी है, हाथ मिलाना बिल्कुल नहीं है, गले बिल्कुल नहीं मिलना है, सोशल डिस्टेंस जो है रखना है। तो और हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने भी एक अहम रोल अदा किया। और जब आप देख लें कि ईद उल फितर के बाद एकदम बहुत बड़ा जंप आया, और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि ईद उल फितर पे हमने सीरियस नहीं लिया, तरावी में हमने इस इशू को सीरियस नहीं लिया, फिर ईद से पहले शॉपिंग सेंटर में ऐसे गए हैं कि जैसे कोरोना नाम की चीज कोई नहीं है, तो एक पीक पे चल गया। जब हमने सख्ती से जो है लॉकडाउन कर दिया, स्मार्ट लॉकडाउन, के जिन जिन इलाकों में कोरोना वायरस जो है ज्यादा तादाद में है उनको कंप्लीट हम लॉकडाउन कर देते थे। कोई, चाहे वो मस्जिद है, चाहे वो मंदिर है, चाहे वो मदरसा है, तो हम पूरी सख्ती जो है के साथ उन इलाकों को, उन गलियों को, उन मोहल्लों को पूरे का पूरा हम सील जो है वो कर देते। तो इसमें एक जो हमारे चैलेंजेस थे वो आप मैं बताना चाहता हूँ कि चैलेंजेस हमारे बहुत ज्यादा थे। एक तो इस कोरोना का मुकाबला करने के लिए सबसे बड़ी हमारी जरूरत ये थी कि हम किस तरीके से लोगों की टेस्टिंग अगर नहीं होगी, लोग आइडेंटिफाई नहीं होंगे, ट्रेस नहीं होंगे, तो उन्हीं उस वक्त तक हम उनको आइसोलेट नहीं कर सकते, उनका इलाज नहीं कर सकते। तो पहले तो हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी जो थी पूरे पाकिस्तान की 4-5 हजार से ज्यादा नहीं, हम उस टेस्टिंग कैपेसिटी को 1 लाख पर ले गए, लेकिन हमारी यूटिलाइजेशन जो है वो 35,000 से ज्यादा पर डे जो है टेस्ट जो है वो कभी भी जरूरत हमें पेश जो है वो नहीं आई। उसके बाद सबसे बड़ा हमारा चैलेंज था कि हमारे पास मास्क नहीं थे, हमारे पास सैनिटाइजर नहीं थे, हमारे पास N95 नहीं थे, हमारे पास वेंटिलेटर नहीं थे, हमारे पास बेड्स जो है बिल्कुल ऑलमोस्ट जो थी पहले ही एक बेड पे 2-2, 3-3 मरीज अस्पतालों में पड़े हुए थे, हमारे पास कोरोना को डील करने के लिए बेड्स नहीं थी। तो हमने फौरन इस पे एक्ट किया कि बेड्स नंबर जो है उसको इंक्रीज किया जाए। फिर उसके बाद माशाल्लाह हमारे लोगों ने मास्क खुद बनाने शुरू कर दिए, N95 खुद बनाने शुरू कर दिए, सैनिटाइजर खुद बनाने शुरू कर दिए, और हम माशाल्लाह हम इस सूरत हाल में आ गए कि हमने $100 मिलियन के अब ये चीजें जो है मास्क हैं, N95 में बाहर एक्सपोर्ट भी मेडिकल इक्विपमेंट हमने किए हैं। तो ये एक अलग चैलेंज था। फिर उसके बाद हमारा चैलेंज था कि हमारे जो डॉक्टर्स हैं उनको हमने इक्विप करना है, उनको हमने जो है PPEs देने हैं, हमने उनको मास्क देने, क्योंकि ये सारी चीजें, असल बात ये है कि हम बहुत सी चीजें जो है जो मिस्टेक्स अमेरिका ने की थी, बर्तानिया ने की थी, इटली ने की थी, उससे भी मुतवातर फीडबैक हम उनसे कि क्या क्या उन्होंने गलतियां की हैं। मैं हैरान होता था जब मैं जीपी जो है हमारे यूके में उनसे बात करता था, वो कहते हमारे पास पीपी नहीं है, जो मरीजों का इलाज कर रहे हैं हमारे डॉक्टर या जीपी उनके पास सर्टिफिकेट्स हैं। तो ये सारी चीजें माशाल्लाह बड़ी अहसन तरीके से हमने डील किया। और फिर हमारा एक और बड़ा इशू था जो दुनिया के डेवलप्ड नेशन का नहीं है, पॉवर्टी। जब लॉकडाउन हुआ है तो 10 मिलियन से ज्यादा लोग जो हैं वो बेरोजगार हो गए, डेली वेजर बहुत ज्यादा थे। फिर उसके बाद हमारे पास दुकानें जो थी हमारी बंद हो गई, मार्केट्स बंद हो गई, शादी घर बंद हो गए, लोग बेरोजगार हो गए, उनके पास रोटी खाने के लिए पैसे नहीं थे, उनके चूल्हे बंद होने शुरू हो गए। तो हमारा ख्याल था कि ये भी कहीं पब्लिक जो है, जब पब्लिक को फूड नहीं मिलता तो फिर वो बाहर सड़कों पे निकल देती है, प्रोटेस्ट करती है, हमें ये भी फिक्र था। तो उसके लिए भी प्राइम मिनिस्टर ने एक बड़ी विजन थी कि 150 अरब रुपया हमने 12,000 फी फैमिली, तकरीबन मोर देन 12 मिलियन लोगों को हमने फैमिलीज को हमने दिया, जो कि ऑलमोस्ट 40% की पॉपुलेशन जो है उसको हमने घर बैठे 12,000 रुपया जो है उनके घर बैठे या
कैंप्स मुख्तलिफ इलाकों में लगा के उनको तकसीम कर दिया। उसके बाद फिर एक चैलेंज था कि हर जगह पे कई लोग जो है सफेद पोश होते हैं, उस मेरिट पे पूरे नहीं उतरते हैं। तो उसके लिए हमने पंजाब डेवलपमेंट नेटवर्क एक ऑर्गेनाइजेशन 2013 में मैंने बनाई थी, जिसकी 60 ऑर्गेनाइजेशन थी। तो हमने उनको मोटिवेट किया और माशाल्लाह आपको ये सुनकर खुशी होगी कि अब पीडीएन के नीचे 160 प्लस ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं और हमने माशाल्लाह 1.5 मिलियन राशन पैक गरीब और मुस्तहिक लोगों में पूरे पाकिस्तान में तकसीम किए। हमने 40,000 हमारे पंजाब में प्रिजनर हैं। आईजी प्रिजन ने मुझे फोन किया कि भाई हमारे पास तो नहाने का साबुन नहीं, हाथ धोने वाला साबुन नहीं है, हमारे पास कपड़े धोने वाला साबुन नहीं है, हमारे पास मास्क नहीं है, हमारे पास सैनिटाइजर नहीं है, हमारे पास मेडिकल चीजें नहीं है हमारी पैरामेडिक स्टाफ के लिए। तो हमने फौरन पीडीएन ने माशाल्लाह 7 दिन के अंदर अंदर ये सारी चीजें 46,000 प्रिजनर और 450 हमारे पैरामेडिक स्टाफ को, जो हमारे वॉलंटियर्स हजरात हैं, हमारे एनजीओ हैं, उन्होंने उनको वहां पर पहुंचा दी। उसके अलावा प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में हमने गवर्नर हाउस के साथ से तकरीबन 60 करोड़ रुपया उसमें जमा किया। तो ये एक बहुत बड़ी हमने इसको जंग समझ के हमने आवाम को ये कायल कर लिया था कि ये एक जंग है जो बॉर्डर पे दुश्मन के खिलाफ लड़ी जाती है। उसमें एक तो दुश्मन पता होता है कहाँ होता है, दूसरा हमारे अफवाज ने वो जंग लड़नी होती है। तो ये जंग जो है हमने लोगों को बताया कि ये आपने लड़नी है, आप ये वो जंग है जो सड़कों पे जाके नहीं, घर में बैठ के बेहतर तरीके से लड़ी जा सकती है। आप अपने घरों में रहें, नमाजें अपने घरों में अदा करें और अल्लाह से तौबा इस्तगफार करें, दुआ मांगें कि अल्लाह ताला हमें इस मुश्किल में हमारी मदद करे। तो ये सारी चीजें थी जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने हमें बहुत बड़ी ये कामयाबी जो है वो दी है। लेकिन अब भी मैं समझता हूँ कि खतरात जो है ओवर नहीं है। अब हमारा सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो ये है कि मुहर्रम अल हराम आ रहा है, तो अबान बारगाहों में तो हम सोशल डिस्टेंस रख सकते हैं। घरों में भी जो होगी मातम होंगे, जुलूस होंगे, अपने घरों में जो होंगे सेमिनार या जो भी, वहां पर भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन जब प्रोसेशन होने हैं, जुलूस निकले हैं एवरी डे, तो उसको सोशल डिस्टेंस कैसे रखेंगे, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इसमें हम शियती उलमाए कराम से डिस्कशन भी कर रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह मेरा ख्याल है कि हम इस मुश्किल वक्त से भी गुजरने में कामयाब हो जाएंगे। शाह साहब माशाल्लाह बड़ा ब्रीफली आपने ये बताया। मेरे ख्याल में हमारे नाजरीन और जितने लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं सब इससे इत्तफाक करते हैं कि वेरी वेल डन। अगर हम इसको ये देखें कि गवर्नमेंट ने बहुत ही अच्छे तरीके से इसको कंडक्ट किया, सारे मैटर को बड़ा अच्छा रहा। ये एक सवाल और मैं करूँगा, फिर अपने मेहमान जो हमारे साथ शामिल हैं उनकी तरफ जाएंगे। कोरोना एक तरफ रहा, मेरे कुछ और गेस्ट जो हैं वो भी आपसे सवाल करेंगे इस पे। अब आप की एक गुफ्तगू मैंने देखी थी टेलीविजन पे, उसमें आपने ये कहा था कि हम कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान का इन्हिसार जो है अपने रेमिटेंस पे वो ना हो, यहाँ पे फॉरेन फंडिंग आए। तो फॉरेन फंडिंग के हवाले से बहुत से दोस्त जो हैं वो यहाँ ओवरसीज़ में रहने वाले, चूँकि आप खुद रहे हैं, आपको खुद अंदाज़ा है। कोई भी बंदा जब फॉरेन फंडिंग करने के लिए सोचता है पाकिस्तान में, तो उनके ज़हन में एक ही क्वेश्चन उभरता है और वो सबसे पहला क्वेश्चन होता है सिक्योरिटी का। उसके हवाले से आपकी गवर्नमेंट का क्या एजेंडा है और क्या आप यकीन दहानी कराते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कि आने वाले वक्त में आपकी हुकूमत जो है वो इन्वेस्टर्स की हेल्प करेगी? देखिए, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि सबसे पहली चीज जो इन्वेस्टर है, चाहे वो ओवरसीज पाकिस्तानी इन्वेस्टमेंट है या दुनिया का कोई भी फॉरेन फंडिंग है, सबसे पहली चीज वो देखते हैं कि सिक्योरिटी इश्यूज क्या है, नंबर वो देखते हैं कि स्टेबिलिटी क्या है, नंबर 3 वो देखते हैं रेड टेप क्या है, और चौथा वो देखते हैं कि इंसाफ का निजाम वहां पर क्या है। ये 4-5 चीजें, फिर आपको आफ्टर ऑल बिजनेसमैन ये भी चाहता है कि मुझे रिटर्न अच्छी मिले। तो एक बात मैं एज ए बिजनेसमैन आपको ये कह सकता हूँ कि बिजनेस अपॉर्चुनिटीज जितनी पाकिस्तान में है उतनी शायद दुनिया के किसी मुल्क में नहीं है। तमाम मुश्किलात के बावजूद हमारे लोग जो हैं माशाल्लाह आप देखेंगे कि 2-3 महीनों में अपने पाँव पे खड़े हो जाएंगे, अपने पैसे कमाने शुरू कर देंगे। तो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज बहुत हैं, लेकिन एक जो सबसे बड़ा मैं समझता हूँ जो चैलेंज था जब मैं ओवरसीज पाकिस्तानी था,
تو لوگ آتے تھے کہ جی ہم نے گھر خریدا ہے اس سے کسی نے قبضہ کر لیا ہے، ہم نے زمین خریدی ہے وہ قبضہ کر لیا، ہم نے کسی سے پارٹنرشپ کی تھی کسی بزنس میں وہ قبضہ کر کے بیٹھ گیا. تو یہ ایک بہت بڑا کامن لوگوں کو بہت بڑا چیلنج ہے. تو اس کے لیے جب میں 2013 میں گورنر بنا تھا تو اس وقت کی حکومت کے ساتھ مل کے ہم نے پنجاب اوورسیز کمیشن بنایا تھا، جس میں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ون ونڈو آپریشن چیز جو ہے ہم نے مشنز کرائی تھی، اور ہر ڈسٹرکٹ میں ہم نے کمیٹیاں بنائی تھیں اور اس کے پریزیڈنٹ اور ڈی سی جو ہے اس کا وائس چیئرمین ہوتا تھا اور ایک انڈیپینڈنٹ پرسن خاص کر جس کا اوورسیز پاکستانیوں سے گہرا تعلق ہے ڈسٹرکٹ میں ہم نے لگائے تھے. تو اس کے بعد ہماری حکومت آ گئی تو اس میں ایک بہت بڑا پرابلم یہ تھا کہ جب ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہمارے ڈی پی او ڈی سی کسی کو انصاف دلا دیتے تھے، ریلیف دے دیتے تھے، تو وہ فوراً جا کر کورٹ میں سٹے لیتے تھے، کورٹ میں کیس چلا جاتا تھا. اور آپ کو معلوم ہے جب پاکستان کی جوڈیشری میں کیس چلا جاتا ہے تو پھر ایک جنریشن نہیں دوسری کئی دفعہ تیسری جنریشن تک عدالتوں میں گھومنا پڑتا ہے. تو اس کے بعد جس دفعہ میں اس دفعہ گورنر بنا تو پہلی میٹنگ میں نے جو یاور صاحب تھے یہاں کے چیف جسٹس ان سے کی، اور میں نے کہا کہ آئی ایم سیئنگ دس ود ہیوی ہارٹ کہ اب اوورسیز پاکستانیوں کے انصاف کو حاصل کرنے کی راہ میں رکاوٹ جوڈیشری ہے، جس کو انصاف دینا چاہیے وہ رکاوٹ بنی. تو آپ مہربانی کریں کہ کوئی ایسا سسٹم بنائیں جس میں ہمارے جوڈیشری کی وجہ سے ہمارے کیسز جو ہیں ان میں ڈیلے نہ ہو. تو ہی واز ویری کائنڈ، ہی پریپیئرڈ اے ویری گڈ پیپر کہ کس طریقے سے ہم کیسے کر سکتے ہیں. میں نے بھی ان کو پروپوزل دی کہ اگر آپ اسپیشل ٹریبیونل بنا دیں ہائی کورٹ میں جو 2-3 ججز ہوں اور ان کے کیسز جو ہیں all we want is speedy justice، اس لیے کہ باہر سے لوگ آ کے زیادہ دیر یہاں پہ رہ کے 6 سال 4 سال وہ اپنے بزنس ان کے تباہ ہو جاتے ہیں جب وہ یہاں رہنا پڑتا ہے. تو اس کے بعد شمیم خان صاحب آئے چیف جسٹس، تو ہی واز ویری کائنڈ، میں نے ان سے میٹنگ کی. تو اب ماشاءاللہ آپ کو معلوم ہوگا کہ 3 ججز 3 ٹریبیونل ہائی کورٹ میں ہیں، اور ہر جو سیشن جج ہے ڈسٹرکٹ کا اس کو ہدایات ہیں کہ کوئی بھی اوورسیز پاکستانی کا کیس جو ہے لوئر کورٹس میں مور دین 3 منتھ جو ہے نہیں رہنا چاہیے. ہر ڈسٹرکٹ میں کمیٹی بن گئی ہے، ہر ڈسٹرکٹ میں نمبر آف کیسز ہر مہینے میٹنگ ہوتی ہے، اس میں ہوتا ہے کہ کتنے نمبر آف کیسز ہیں، کتنے ریزالو ہو گئے ہیں، کتنے پینڈنگ ہیں. تو اب جوڈیشری بھی آن بورڈ ہے. اور اب قاسم خان صاحب چیف جسٹس آئے ہیں شمیم صاحب کے بعد، تو ماشاءاللہ وہ بھی بہت اوورسیز پاکستانیوں سے محبت کرتے ہیں. بلکہ وہ تو اپنا جو ایک ڈیلیگیشن میں نے بھیجا تھا یو ایس اے میں، برطانیہ میں اور دبئی اور برطانیہ میں بھی ساتھ گیا تھا، تو انہوں نے کمیونٹی کے ساتھ انٹریکشن کیا تھا. اور یہ چیف جسٹس صاحب اس ڈیلیگیشن میں بھی شامل تھے جس میں 4-5 ججز باہر گئے تھے. تو ماشاءاللہ اب ہر ممکن ہماری کوشش ہے کہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے. پھر اس کے علاوہ ہم نے اسپیشل زون بنا دیے ہیں، 11 زون جو ہیں، 9 زون میرے خیال میں ہمارے سی پیک کے انڈر ہیں، 11 ہم نے بنائے ہیں. وہاں پر ہم جو بھی آپ انویسٹ جو بھی کرنا چاہیں گے ون ونڈو فیسلٹی دیں گے، پلاننگ سے لے کے فیزیبلٹی، گیس، آپ کا بجلی، ہر چیز جو ہے انڈر ون روف آپ کو ملے گی. اور بہت خاص کر جو فیصل آباد کا ہے از دی لارجسٹ ان پاکستان، اور وہاں پر اس کی پرائس بھی ہم نے بہت کم رکھی ہے، اور پرائس بھی ہم نے کہا کہ 3 سال میں ہمیں دے دو. تو انویسٹمنٹ کے اپرچونٹیز بہت زیادہ دے رہے ہیں. بلکہ اب تو راوی جو ہے ہم نے ڈیولپمنٹ کا جو پرائم منسٹر صاحب نے لانچ کیا ہے، تو وہاں پر بھی ماشاءاللہ بہت زیادہ اپرچونٹیز جو ہیں وہ موجود ہیں. اور باقی رہی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے، آپ دیکھ لیں کہ دہشت گردی جو ہے اس کا سب سے بڑا خطرہ یا چیلنج تو وہی تھا انویسٹر کے لیے، لیکن اس میں بھی بہت حد تک جو ہے وہ قابو پا لیا گیا ہے. جی آئیے اب چلتے ہیں سعد ملک صاحب کی طرف. بزنس انٹرپرینور ہیں یہاں پہ اور ایک سکسیس سٹوری ہے ہماری پاکستانی کمیونٹی کی. بزنس مین ہیں، پاکستان میں بھی چاکلیٹ روم کے نام سے یہاں سے بزنس لے کر گئے شاہد اقبال اور سعد ملک دونوں. سعد ملک صاحب آپ کوشچن کیجئے اپنا. جی السلام علیکم. پہلے تو میں ویلکم کہتا ہوں جی گورنر صاحب کو کہ انہوں نے سنڈے کو ہمیں ٹائم دیا. کامل خان کا بھی شکریہ جنہوں نے آرگنائز کیا، اور راجہ تحصیل صاحب آپ کا بھی. گورنر صاحب میں آپ سے صرف وہی سوال کروں گا جو آپ بھی اس سے، کیونکہ آپ بھی ایک اوورسیز پاکستانی رہ چکے ہیں، کہ ہمارا ایک لنک ہونا چاہیے پاکستان کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ، کہ ہم لوگ وہاں پہ اپنے گھر بنائیں. اگر اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن
कोई इस किस्म के एग्जाम उठाए कि हमें इन्वेस्टमेंट के साथ साथ रेजिडेंशियल भी कुछ अपॉर्चुनिटीज दी जाए, कि हमारा एक राब्ता रहे, ये नहीं कि दूसरी या तीसरी जनरेशन में हम ऑस्ट्रेलियन या अमेरिकन या यूके के होके रह जाएं और पीछे से राब्ता कट जाए। जी बहुत अच्छा आपका सवाल है। ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन में बहुत से प्रोजेक्ट थे, लेकिन बदकिस्मती से आपको पता है कि हुकूमती जो काम है, हुकूमती कामों में बस वो कोई ना कोई दरारें और कोई ना कोई जो है इरेगुलरिटीज और कोई ना कोई सेल्फ इंटरेस्ट आ जाते हैं। तो जब से अब जुल्फी बुखारी ने टेक ओवर किया है, तो मेरे ख्याल में बहुत जल्द वो लाहौर में भी और दूसरी जगहों पे भी पूरा अंदाजी के लिए स्कीमें जो हैं लॉन्च करने वाले हैं, जिससे मैं समझता हूँ कि ओवरसीज पाकिस्तानी को हम उसमें पूरा मौका देंगे कि वो आए, वहाँ पर इन्वेस्ट करें, वहाँ पर आए, रहें वहाँ पर, और इंशाल्लाह हमारे अपने भी दरवाजे 24/7 ओवरसीज पाकिस्तानियों के खुले रहते हैं। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि हमें ओवरसीज पाकिस्तानियों को, मेरे जहन में एक बहुत देर से खाका है, लेकिन बस मसरूफियत की वजह से पूरा नहीं होता। मैं समझता हूँ कि जो भी लोग, असल में प्रॉब्लम ये है पाकिस्तान की कि पाकिस्तान में हर जगह जो है प्रेशर ग्रुप्स बने हुए हैं या पावर सेंटर्स आप उनको कह लें, और जो लोग अपने आप को ऑर्गेनाइज कर लेते हैं वो इंसाफ ले लेते हैं, बल्कि दूसरों को अब्यूज भी करते हैं अपनी ऑर्गेनाइज। वकला जो है उन्होंने अपना एक बनाया हुआ है, ब्यूरोक्रेसी ने उन्होंने अपना एक बनाया हुआ है, उलमाए कराम का अपना एक प्रेशर ग्रुप है, दूसरे जो लोग हैं उनके अपने अपने ग्रुप्स जो हैं वो हैं। लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानी इतनी ज्यादा रिसोर्सेज होने के बावजूद अपने आप को इंडिपेंडेंटली ऑर्गेनाइज नहीं कर सके हैं। क्या मुश्किल है कि अगर हम आप लोग 100 पाउंड भी दें तो यहाँ पर आप इतना एक अपना प्राइवेट, नॉट विद गवर्नमेंट, अपना बना के यहाँ पर बना सकते हैं। यहाँ पर आप अपने वकील हायर कर सकते हैं, आप यहाँ फैसिलिटी रख सकते हैं, लोग यहाँ पर आए तो उनको आप फैसिलिटेट, अपनी गाड़ी उनको दे सकते हैं, सिक्योरिटी गार्ड उनके साथ भेज सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा जो है, चूंकि मेरी मसरूफियत बहुत ज्यादा थी, अगर मैं ये गवर्नमेंट में ना आता तो फिर मेरा इरादा था कि एक चार्टेबल रजिस्टर करवा के नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी फाउंडेशन, तो उसके तहत एक हम अपने आप जब पावरफुल हो जाएंगे तो फिर हमें इंसाफ घर आके देंगे। देखो ना, जो कम्युनिटी 22 बिलियन डॉलर सालाना पाकिस्तान को भेजती है, उसका इन्फ्लुएंस कॉरिडोर्स ऑफ पावर में जीरो है। आई एम सॉरी टू से बट दैट्स ट्रू स्टोरी। तो ये तो अमेरिका बहादुर $500 बिलियन देता है तो पता नहीं क्या क्या हमसे लिखवा लेता है कि ये भी करोगे, तुम ये भी करोगे, ये भी करोगे। तो मैं समझता हूँ कि आप लोगों को भी थोड़ा सा इसमें कुछ थोड़ा सा ऑर्गेनाइज होने की जरूरत है। जब आप ऑर्गेनाइजर हो जाएंगे, पावरफुल हो जाएंगे, तो आपके मसले फिर खुद ब खुद जो है वो हल होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। आइए चलते हैं राजा असलम साहब की तरफ। और राजा मोहम्मद असलम हमारे पीटीआई के सीनियर लोगों में से, यहाँ की कोर कमेटी जो है पीटीआई की, उसके मेंबर भी है, और पीटीआई के चीते अगर इनको कहा जाए तो सही लफ्ज होगा इनके लिए। राजा साहब, आप जरा सवाल कीजिए। जी गवर्नर साहब, मेरा क्वेश्चन करतारपुर के हवाले से है। जैसे कि हमारे प्राइम मिनिस्टर और आपकी बड़ी काविशें रही हैं इस सिलसिले में, तो ये जो ओवरसीज जो सिख कम्युनिटी है, तो वो तो मतलब जो उनको आप किस तरीके से इनवाइट कर रहे हैं, या आपका क्या प्रोग्राम है हुकूमत का कि वो ज्यादा से ज्यादा तादाद में करतारपुर आए और वो जो उनकी मजहबी रसूमात है वो उसको आसान तरीके से वो अदा करें, और उसके साथ पाकिस्तान के साथ भी वो जो है वो ज़र मुबादला आए। तो इस सिलसिले में आपकी हुकूमत एक तो क्या इक़दाम कर रही है, ये मुझे बताएं, और दूसरा सवाल मैं इसके बाद करूंगा जब आप ये इसका जवाब दे देंगे। इकट्ठे कर रहे हैं क्योंकि टाइम बड़ा थोड़ा, मुझे 2 मीटिंग पे मैं थोड़ा लेट हूँ, कर लें दूसरा भी। अच्छा, दूसरा सवाल यह था कि जैसे आप चूंकि ओवरसीज पाकिस्तान भी रहे हैं बहुत अरसा, तो उस सिलसिले में आपने जैसे कहा कि वन विंडो बनात बंद तो जाती है, लेकिन उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। हमारे जो दोस्त जहाँ से जाते हैं और जो इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो बाद में वो उनके साथ जो फ्रॉड होते हैं, तो वो बेचारे मतलब डिसहार्ड होकर वापस आ जाते हैं। तो इस तरह यानी इन्वेस्टमेंट भी रुक जाती है ओवरसीज पाकिस्तानियों की। और बहुत अहम नुक्ता है। देखिए, मैं यही बात मैं प्राइम मिनिस्टर से बार बार करता हूँ, यही बात चीफ मिनिस्टर से करता हूँ कि अगर हम सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानियों को श्योर करवा दें
کہ ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی, ان کی زمینوں پہ جائیدادوں پہ کوئی قبضہ نہیں کرے گا, تو ہمیں کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. 40-50 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ ہمارے اوورسیز پاکستانی میں ماشاءاللہ بہت جان ہے, ان کے پاس کوئی کمی نہیں ہے. ہم لوگ بغیر ایک پینی کے گئے ہیں دنیا میں جا کے, ہم ماشاءاللہ لیڈ کر رہے ہیں پوری دنیا میں, ہمارے بزنسز ماشاءاللہ فلورش ہو رہے ہیں, زبردست جو ہے ہمارا کام کر رہے ہیں. تو اس کے لیے پنجاب اوورسیز کمیشن کو بھی ہم نے کافی ایکٹیو کیا ہے, جوڈیشری سے بھی معاملات طے کیے ہیں. دوسرا, ہم ہر ڈسٹرکٹ میں ہم نے کمیٹیاں بھی بنا دی ہیں, لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ ہمارے بہت سے دوست جب ہمارے پاس آتے ہیں تو وہ رولز کو بھی فالو نہیں کرنا چاہتے. ہم بلیم بھی نہیں ان کو کرتے, اس لیے کہ وہ کہتے ہیں میں ہفتے کے لیے آیا ہوں ہفتے, تو ہم ان کہتے ہیں کہ بھائی آپ امریکہ بیٹھے اگر آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو آن لائن آپ اپنی کمپلین لانچ کر سکتے ہیں. ہائی کورٹ نے آن لائن فیسلٹی دے دی, اگر آپ ہائی کورٹ کو آن لائن جائیں تو وہاں پر ان کو دے سکتے ہیں کہ ہمارا کیس فلاں ڈیٹ سے پڑا ہے, پینڈنگ ہے, کیوں نہیں ہوا, تو فوراً وہ آپ کو رسپونڈ کریں گے. تو ہم نے سسٹم جو ہے اس کو ذرا تھوڑی سی ہم میں بھی کمزوری ہے کہ ہم سسٹم کو فالو کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انصاف لینے کے لیے لوگوں کو میرے پاس آنا پڑے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا سسٹم فنکشن نہیں کر رہا. تو میں لوگوں کو کہتا ہوں خدا کے لیے ہمارا سسٹم جو ہے اس کو آزمائیں, 2 مہینے 1 مہینہ, اگر وہ سسٹم کام نہیں کر رہا پھر میرے پاس آئیں تاکہ میں پھر اس میں جو کمزوریاں ہیں کوتاہیاں ہیں ان کو دور کر سکوں. کرتارپور کوریڈور کے حوالے سے آپ نے بہت اہم نقطہ اٹھایا ہے. میں اس بات پہ بلیو کرتا ہوں کہ کم از کم $10 بلین کا پاکستان میں ریلیجس ٹورزم کا پوٹینشیل ہے. سکھ ٹورزم یہاں پر بہت زیادہ ہو سکتا ہے, لیکن ہماری پرابلم, آپ بھی میرے ہی اپنا باہر رہتے ہیں, آپ جانتے ہیں ہمارے سفارت خانوں کا, تو وہ ہر وہ کام کرتے ہیں جس سے لوگوں کو ڈسکرج کر دیا جائے ویزا دینے. وہ ویزا دین چی لوگوں نو رلا دیندے نے, ادھے ڈسارٹ ہو کے گھر بیٹھ جاندے نے, جڑے پہنچتے ہیں انہوں نے رلا دیندے نے, 10% لوگ جڑے نے اس چکرا جو ہو کے بیوروکریسی ڈائریکٹر بن دے. تو اس کے لیے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ میں نے ایک انٹرنیشنل کانفرنس کی اپنا بابا گرو نانک جی کی 550ویں سالگرہ سے پہلے تاکہ ان سے ڈسکشن کروں. یقین مانے کہ میں نے 100 لوگوں کو بلایا تھا, 60 لوگوں کو بڑی مشکل سے اپنے لیٹر پہ لکھ کے دیا کہ یار یہ لوگ واپس جائیں گے. ویزا ایک تو دیکھو پوری دنیا میں ویزا جو ہے, آپ آن لائن ٹرکی جانا ہے, یہاں جانا آن لائن اپلائی کریں, آپ کو بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم نے آن لائن کر دیا, لیکن جب میں ان سے پوچھتا ہوں مجھے یہ تو بتا کہ آن لائن کتنے لوگوں نے ویزا لیا ہے. آن لائن پہ تیسری لائن پہ جاتے ہیں تو آن لائن مک جاتا ہے, انہوں نے آگے اکاموڈیٹ ہی نہیں ہوتا مطلب. سو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی رکاوٹ ہم خود ہیں اس ٹورزم. یہ جو ریڈ ٹیپ ہے ہماری, جو ہماری ریزسٹنس ہے, لوگوں کو ہم موٹیویٹ کریں. میں تو پریزیڈنٹ صاحب سے میری بات ہوئی تھی, میں نے کہا کہ آپ جب ایمبیسڈر کی ایویلیویشن کرتے ہیں اس کی کارکردگی کی, تو اس میں یہ بھی لکھیں کہ اس نے جو ہمارے نان پاکستانی ہیں کتنے لوگوں کو انہیں ٹورزم کے لیے پاکستان بھیجا ہے. اچھا, یہ صرف سکھ ریلیجس نہیں ہے, میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں. حضرت مریم کی سائٹنگ پرچگال میں میرا خیال ایک جگہ ہے, اور ایک شیخوپورہ میں یہاں جگہ ہے, یہاں پر ان کی سائٹنگ ہوئی ہے. اور مجھے بھی خود نہیں پتا تھا جب تک میں ریلیجس ٹورزم میں شامل نہیں ہوا. تو ہزاروں لوگ وہاں آتے ہیں. اگر ہم انٹرنیشنل لیول پہ اس کو ہی پروموٹ کر لیں تو پوری دنیا کے کرسچین یہاں پر ہمارا جو ہے ٹورزم جائے. پھر اس کے بعد ہمارے جو ہے ہندو ٹورزم, وہاں پہ ان کے بھی ہیں. پھر بدھازم, ساری ہسٹری یہاں پر پڑی, ان کا پورا ہیریٹیج ادھر ہے. تو اس پہ ہم انشاءاللہ آپ کوشش کر رہے ہیں, توجہ دیں گے انشاءاللہ ریلیجس ٹورزم کو, اور اس کو انشاءاللہ ہائی لائٹ کریں. جی اگلا سوال. جی, چونکہ آپ کا ٹائم بڑا تھوڑا ہے, میں شارٹ کہوں گا دوستوں سے کوشچن کے لیے. ہمارے کونسل جنرل صاحب محمد اشرف صاحب موجود ہیں یہاں پہ, ان کی طرف جائیں گے, لیکن اس سے پہلے میں باضابطہ اپنی طرف سے میرے بھائی, میرے دوست جنہوں نے یہ انٹرویو آرگنائز کرنے میں ہماری مدد کی, کامل خان, ان کی طرف سے, پوری پاکستانی کمیونٹی کی طرف سے آپ کو دعوت دوں گا. اپنے اسکاٹ لینڈ, یورپ تقریباً سارا گھوما ہے, آپ آسٹریلیا بھی تشریف لائیں, ہمارے لیے باعث صد افتخار بھی ہوگا. اور یقین جانے کہ پاکستانی کمیونٹی آسٹریلیا کی جو ہے وہ چاہتی ہے کہ آپ کو یہاں ملیں اور یہاں آپ سے گپ شپ کی جائے. جس طرح باقی ممالک میں آپ کے دورے ہوتے ہیں, اس طرح آسٹریلیا میں بھی آپ کا دورہ ہو. تو یہ ہماری ایک انویٹیشن آپ ایکسیپٹ کیجیے گا. اور چلتے ہیں جناب محمد اشرف صاحب, ہمارے کونسل جنرل ہیں, ان کی طرف اور کرتے ہیں بات. جی محمد اشرف صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو راجد صاحب. اور
میں 2 پوائنٹس پہ بات کروں گا جن پہ سوالات ہوئے ہیں تاکہ آسٹریلیا کی سائڈ سے میں پول کر دوں انفارمیشن جو ایگزسٹ کرتی ہے. لیٹس گو بیکورڈز کہ جی ٹورزم کی بات ہوئی اور کرتارپور کی ہوئی. آپ سب لوگوں کی وساطت سے میں آپ کو بتانا چاہوں گا, ہم ہر فورم پہ بتاتے رہے ہیں کونسل خانے کی طرف سے کہ ٹورزم پروموشن کووڈ-19 سے پہلے ہم نے پورا ایک پلان بنایا تھا کہ جی ہم نے کس طرح کر کے پاکستان کی ٹورزم کو یہاں پہ پروموٹ کرنا ہے, اور اس میں ریلیجس ٹورزم ایک بڑا اسٹرانگ کمپوننٹ ہے اس کا. ہم نے میڈیا کے ذریعے بھی آپ اور آپ کے اور دوست بھی آئے تھے جن کو ہم نے ایون وہ پلان پریزنٹ بھی کیا تھا کہ آپ ہمیں گائیڈ کریں اس کو اگر ہم بہتر کر سکتے ہیں تو. سو آپ کی وساطت سے جتنے ریلیجس ٹورزم کے آپ کے کانٹیکٹس آنا چاہتے ہیں, the last thing they should worry about کہ جی ان کو ویزا کا مسئلہ ہو. ویزا کے لیے ہم نے اسپیشل فیسیلیٹیشن کوریڈور ان کے لیے کریٹ کیا ہے, اور ہم اس سے ایک سٹیپ آگے گئے ہیں کہ ہم نے ایک پوری اسٹریٹجی بنائی ہے کہ ہم نے ریلیجس ٹورزم کے جو کلسٹرز ہیں یا جو کیچمنٹ کے پوائنٹس ہیں ان پہ جا کے اس کو پروموٹ بھی کرنا ہے. مثلاً ہم نے یہاں تک پلان کیا ہوا تھا دین دا کووڈ اسٹرک اس کہ ہم نے گردواراز میں جا کے لوگوں کو کہنا ہے کہ آپ آئیں اور پاکستان میں, بیکاز دیٹ از دا پوائنٹ ویئر دا ریلیجس ٹورزم کین بی پروموٹڈ. گردواراز میں جانا ہے, ہم نے بدھس کو کرنا ہے. سو جو ٹورزم کے حوالے سے جتنی فیسیلیٹیشن ہے, I offer you every possible facilitation from the Consulate General of Pakistan in Sydney and other جو ہمارے missions ہیں. Coming to, I will be very brief. Now going to the investment side. ہمارے ہاں انویسٹمنٹ کی کچھ کمپوننٹ تو گورنر صاحب نے کور کیے کہ ہمارے ہاں فیسیلیٹیشن ہے وہ بڑی ڈریسٹیکلی امپروو ہوئی ہے. پاکستان میں جو انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن ہے وہ بہت زیادہ امپروو ہوئی ہے. ہم نے ایز آف ڈوئنگ بزنس میں پچھلے سال 28 سٹیپس جمپ کیا, فرسٹ ایور ان دا ہسٹری آف پاکستان. اٹ مینس کہ جی جو ہماری فیسیلیٹیشن ہے آف ڈوئنگ بزنس ان پاکستان وہ بڑی کنسیڈریبلی امپروو ہو رہی ہے. ہمیں جو دیکھنا ہے 2-4 چیزیں, اگین ہم ہر فورم پہ کہتے آ رہے ہیں, اس فورم کو بھی میں یوز کرتا ہوں بیکاز مینی پیپل آف پاکستانی کمیونٹی ول بی واچنگ دس پروگرام جو آپ کر رہے ہیں, کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جو انویسٹمنٹ میں آپ کی اسٹرینتھ ہے. آپ کی اسٹرینتھ یہ ہے کہ آپ کی روٹس ہیں پاکستان میں اور آپ یہاں رہتے ہیں اس مارکیٹ میں. یہ جو اسٹرینتھ ہے یہ کسی دوسرے کے پاس نہیں ہے. اس کو کیپٹلائز کریں, اور کیپٹلائز کریں کہ یہاں پہ جو ہمارے پاس اپرچونیٹیز ہیں, جو ریئل اپرچونیٹیز ہیں, ان کی طرف جائیں. ابھی تک ہمارا فوکس جو رہا ہے آسٹریلین پاکستانی کمیونٹی کا وہ رہا ہے کہ ہم نے جو کنزیومر آئٹمز ہیں ان میں یا یہاں کی چینز کو لے کے جانا ہے پاکستان میں. اس کا ہمیں امپیکٹ یہ ہوا ہے, دو دیٹ انویسٹمنٹ از آلسو ویلکم, لیکن اس کا ہمیں نقصان اب یہ ہو رہا ہے کہ پچھلے 5 سال سے نیٹ آؤٹ فلو آف انویسٹمنٹ ہے فرام پاکستان ٹو آسٹریلیا. پچھلے 5 کنزیکٹیو ایئر سے وی آر ٹرائنگ ٹو ریورس دیٹ. میری درخواست یہ ہوگی, میں نے شاہد صاحب کو مثلا, شاہد صاحب کی ماشاءاللہ پاکستان میں انویسٹمنٹ ہے, اچھے بزنس مین ہیں, we have approached them کہ جی آپ یہ کریں کہ ان چیزوں میں جائیں جن میں آپ مینوفیکچرنگ کر سکتے ہیں پاکستان میں. اس وقت آسٹریلیا کے حالات یہ ہیں کہ آسٹریلیا میں کووڈ-19 کے بعد 2 میجر ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں, ان کو پلیز سامنے رکھیں جب آپ انویسٹمنٹ کی اپرچونیٹیز دیکھ رہے ہیں. ایک یہ ہے کہ جی آسٹریلیا میں ایک تاثر یہ ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جن کی مینوفیکچرنگ انہوں نے خود انڈیجنس کرنا چاہ رہے ہیں. جو مینوفیکچرنگ یہ لوکل کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بہت سارے کمپوننٹ ہیں جو ہم ان کو سپلائی کر سکتے ہیں. وہ چیزیں میں مجھے بتایا گیا تھا صرف 15 منٹ ہے, لیکن میں نے آدھے گھنٹے سے زیادہ ٹائم دے دیا ہے, تو میرے باہر لوگ بیٹھے ہیں جو امپورٹنٹ انہوں نے جانا ہے اپنا. بس ریپ اپ کرتے ہیں گورنر صاحب, ریپ اپ کرتے ہیں. آخری سوال. ماشاءاللہ بہت اچھی کونسل جنرل صاحب, دس از دی جاب آف آور ایمبیسیز ابراڈ کہ لوگوں کو انکریج کریں انویسٹمنٹ کے لیے. اور آپ نے یہ بہت اہم نقطہ اٹھایا ہے کہ ہمارا کوشش تو یہ ہے کہ آؤٹ فلو جو اگر زیادہ ہوتی ہے تو اس کو ہم نے ریورس کرنا ہے. اگر ریورس کریں گے, کیونکہ ہمارا سب سے بڑا چیلنج جب ہم حکومت میں آئے تھے یہی تھا, ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ وہ $20 بلین تھا, لیکن اللہ کے فضل کرم سے ہم پچھلے 2 سالوں میں اس کو $3 بلین پہ لے کے آئے ہیں. لیکن اس میں بہت سخت ہمیں فیصلے کرنے پڑے ہیں جن کی وجہ سے بہت سے لوگوں کا روزگار بھی اس کی وجہ سے
متاثر ہوا ہے. تو بالکل آپ کی بات درست ہے کہ ہمیں مینوفیکچرر کی طرف جانا چاہیے, وہ چیزیں یہاں پر بنائیں جو آپ لوگ باہر ایکسپورٹ کر سکیں. آخری ایک سوال جی بس کریں. جی آخری سوال اورنگزیب بیگ ہمارے دوست ہیں, ان کو کہتے ہیں ذرا کوئکلی سوال کیجیے گا پلیز. السلام علیکم گورنر صاحب, اور میرا کویسچن ریسنٹلی جو ابھی پرائم منسٹر صاحب نے اور کابینہ نے اپروو کیا ہے جو پاکستان کا نقشہ ہے جس میں کشمیر کا جو ٹیریٹری ہے اس کو ہم نے اپنے ساتھ پاکستان میں آفیشیلی ملا لیا ہے, تو اس کا اپروول جو ہے نا وہ انٹرنیشنل لیول پہ ایزی ہوگی یا اس کا کتنا فائدہ ہمیں ہو سکتا ہے؟ دیکھیں یہ تو سمبولک بات ہے. انٹرنیشنل لیول پہ تو جو یونائٹڈ نیشنز کے ریزولوشنز ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو لیگلٹی بیسز ہیں وہ تو وہی ہیں جو یونائٹڈ نیشنز کے ریزولوشن ہیں جو کہ کشمیری کمیونٹی کو حق دیتے ہیں کہ وہاں پر جو ہے ریفرینڈم ہوگا یا حق خود ارادیت ہوگا. اگر وہ انڈیا کے ساتھ جانا چاہیں وہ چلے جائیں, پاکستان کے ساتھ جانا چاہیں. تو اس میں جسٹیفیکیشن ہماری اس پہ یہی ہے کہ انڈیا نے ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری جو تھی اس کا جو آرٹیکل تھا 370 اور 35A اس کو ایبروگیٹ کیا, اور یہ یک طرفہ فیصلہ تھا یونائٹڈ نیشنز کی قراردادوں کے برعکس تھا. تو دس از جسٹ ٹٹ فار ٹیٹ سچویشن. باقی یہاں تک تعلق ہے کہ اس کا بینیفٹ کیا ہوگا. بینیفٹ تو ہم لوگ جو ہیں جب تک ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ بین الاقوامی پلیٹ فارم پہ کشمیر کا ایشو جو ہے ہم اٹھا رہے ہیں. میں آپ کو معلوم ہوگا کہ میں یورپ بھی گیا تھا, وہاں پر GSP+ کی ہماری رینیول تھی, اس بارے میں گیا تھا. پھر کشمیر کے بارے میں جو ہے وہاں پر ایشو اٹھایا, اور ہمارے 15 دوستوں نے ایک کمیشن جو ہے پریزیڈنٹ یورپین یونین کا اس کو خط بھی لکھا کہ جو ظلم ہو رہا ہے کشمیر میں, یا اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں یا سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ انڈیا میں مسلمانوں کے خلاف بنایا گیا ہے, اس کو انہوں نے کنڈیم کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کو اپنی ایفرٹ ڈبل کرنی پڑیں گی, کیونکہ اب نریندر مودی کا جو سیاہ چہرہ ہے اب دنیا میں وہ بے نقاب ہو رہا ہے. کوئی وقت تھا کہ جب ہم جاتے تھے ممبرز آف پارلیمنٹ کو, سینیٹرز کو کنونس کرنے کے لیے, تو وہ کہتے نہیں جی سیکولر اسٹیٹ ہے, وہ تو سب سے لارجسٹ ڈیموکریسی, ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں تھے. لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کی سینٹ میں بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں, کانگریس میں بھی اٹھ رہی ہیں, برطانیہ کی پارلیمنٹ میں بھی, یورپین پارلیمنٹ, تو اس میں ہمارے اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ ایک اہم رول جو ہے ادا کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ 5 اگست سے پہلے اور 5 اگست والے دن پوری دنیا میں مظاہرے جو ہیں وہ ہوئے ہیں. تو میری ایمبیسیز جو ہیں ہماری, ان کو بھی اپنی ایفرٹ جو ہیں ڈبل کرنی چاہیے کہ کمیونٹی کے ساتھ مل کر, وہاں کے جو لوکل پولیٹیشینز ہیں ان کے ساتھ ملنا چاہیے, اور جتنا ہم زیادہ ہائی لائٹ اس ایشو کو کریں گے اتنا ہی جو ہے لوگوں کو میسج جو ہے پہنچے گا. لیکن یہ جو ظلم اور بربریت ہے اس کی مثال میں تو سمجھتا ہوں کہ ہٹلر سے بھی بدترین کام جو ہے وہ نریندر مودی کر رہا ہے. لیکن انشاءاللہ اس کو بین الاقوامی پلیٹ فارم پہ ہم بھی اٹھا رہے ہیں, آپ بھی اپنی کوشش جو ہے جاری رکھیں. تو انشاءاللہ کسی دن اور ویبینار کریں گے ہم جس میں اس کشمیر کے ایشو پہ پرٹیکولرلی ہم ڈسکشن کریں گے کس طریقے سے ہم وی کین موو فارورڈ. بہت شکریہ گورنر صاحب, آپ نے بہت وقت دیا ہمیں, اور انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ دوبارہ جب بھی ٹائم نکلا آپ سے بات کریں گے. بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, اور ہماری ویلڈ دعوت جو ہے وہ موجود ہے. آپ پلیز ہمارے لیے وقت. تھینک یو سر, تھینک یو.